बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानिब से आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप लोग जहाँ जहाँ भी हैं बखैर आफियत भी होंगे और खुश खुरम भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी इन खुशियों में हमेशा बरकत फरमाए और उनमें इजाफ़ा फरमाए और आप हमेशा इसी तरह खुश खुरम ज़िंदगी बसर करते रहें, आमीन। वीडियो में आगे चलने की से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे इल्तमास है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। और मज़ीद ये कि कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। हमें आपकी राय का हमेशा इंतज़ार रहता है और हमारी कोशिश होती है कि फ़र्दन फ़र्दन सबके कमेंट्स के जवाब भी दिए जा सके। शुक्रिया। तो चलते हैं आज के मौज़ूआत की जानिब। मेरा सबसे पहला मौज़ू जो है वो थोक के हिसाब से जो आजकल ज़मानतें हो रही हैं, हमें समझ नहीं आ रही कि हमारी अदलिया का क्या मियार है, हमारी अदालतें किस कानून के तहत चलती हैं। मैं क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा, लेकिन यह है कि ज़ाहिर है कि हम कानून के तालिब इल्म नहीं हैं, हमें कवानीन के बारे में कुछ इल्म नहीं है। तो जब हमें कुछ चीज़ें ऐसी दिखाई देती हैं कि जिनसे वो मुहावरा में याद आ जाता है कि महव हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी, तो उसके मज़ाक जो है फिर हमें ये होता है कि हम ये सवालात आप लोगों से पूछते हैं, दूसरों से पूछते हैं और ये सवाल कलेक्टिवली सब लोगों के सामने रखा जाता है। आपको पता है कि हमारा जो कानून का निज़ाम है वहाँ पर हमारी अदालतों में लाखों के हिसाब से मुकदमात जो है वो पेंडिंग में पड़े हुए हैं। हमारी अदालतों से लोगों को इंसाफ मिलता है कि जब उनका मुकदमा चलता है तो लोग मर जाते हैं और उसके बाद उनके मुकदमात उनकी आने वाली नस्लें जो है ना उन मुकदमात को आगे बढ़ाती है और वो मुकदमे चलते रहते हैं और पता नहीं कहीं जाके 20 साल 50 साल 30 साल के बाद जाके कुछ मुकदमात के फैसले होते हैं। मुझे याद है, शायद आपकी नज़र से भी ये खबरें गुजरी होंगी, ये कुछ ज़्यादा दूर की बात नहीं, माजी करीब की बातें हैं कि एक शख्स को सज़ाए मौत हुई थी और उसने उसकी अपील की कि जिसकी अपील जो है ना वो उसका फ़ैसला नहीं हुआ, जेल में वो बेचारा मर गया और उसके बाद उसके अपील का फ़ैसला हुआ तो वो बरी किया गया कि वो नाहक जो है ना बिला किसी गलत कसूर के उससे कोई मर्डर वगैरह नहीं किया था, तो अदालत उसको बाइज़्ज़त बरी करती है। लेकिन वो पहले ही बेइज़्ज़त तरीके से बरी होकर अल्लाह ताला के हुज़ूर पहुँच चुका था, ज़िंदगी से बरी होकर, इस दुनिया से बरी होकर, जेल से बरी होकर नहीं, कानून के तकाज़े पूरे करके बरी होकर नहीं। लेकिन जब हम ये देखते हैं कि कुछ ताकतवर लोग जिनके मुकदमा जब अदालतों में होते हैं तो उनको बजक जुम्बिश कलम उनके 50-50 मुकदमात की जो ज़मानतें 10 मिनट में हो जाती हैं। तो ये तज़ाद क्यों है? क्या ये जो तबक़ाती फ़र्क है, वैसे तो ये हम इसको मानते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से ये निज़ाम बनाया गया है और अमीरी गरीबी, कसम परसी और आला ख़ानदान, दौलतमंदी और गुर्बत, ये सब अल्लाह ताला की तरफ से है। लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से इनमें फ़र्क नहीं रखा गया। एज़ ए ह्यूमन बीइंग सब के हकूक़ बराबर हैं और इंसानियत के नाते से सब इंसान बराबर हैं। हम लोग यहाँ पर दावे भी बराबरी के करते हैं, लेकिन होता इसके बरक्स है और उस बराबरी की बजाय हमारी तरफ से हमारे मुआशरे में उनको जिनके पास पैसा नहीं है उन्हें बहुत ही हकीर नज़र से देखा जाता है और अगर वो बेचारा कहीं किसी कानूनी मोशिगाफियों में फंस जाए, किसी कानूनी मसले में फंस जाए, तो फिर उसके पास ना तो वकील को देने के लिए पैसे होते हैं और ना ही अदालतें उनके हालत ज़ार पर रहम करती हैं। जबकि उसके बरक्स जो शख्स ताकतवर है, जो शख्स जिसके पास दौलत की रेल पेल है, जिसके पास चमक दमक है, उसके मुकदमात दिनों नहीं महीनों नहीं बल्कि मिनटों में निपटा दिए जाते हैं। अभी ख़बर है इमरान साहब के बारे में। मैं इमरान खान की ज़ात पर तनकीद नहीं कर रहा, क्योंकि मैं उन पर तनकीद करता हूँ जब उनकी जहाँ पर गलतियाँ होती हैं। मैं उनकी फेवर में भी बात करता हूँ जहाँ उनके साथ ज़्यादती हो रही होती है। लेकिन यहाँ पर मकसद इमरान खान के ऊपर तनकीद करना नहीं है, बल्कि आज जो मैं बात कर रहा हूँ वो हमारे निज़ाम की बात मैं कर रहा हूँ। हमारा जो कानूनी निज़ाम है, हमारा जो जस्टिस सिस्टम है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ।
لیکن کیونکہ میں نے مثال عمران صاحب کے لیے، آج کل عمران صاحب کی مثالیں وہ سامنے آ رہی ہیں، تو پھر ظاہر ہے کہ ان کا نام مجھے لینا پڑے گا۔ اس سے میں معذرت چاہوں گا ان کے جو پیروکار ہیں، ان کے جو فالوور ہیں، کہ شاید میں ان کی خوشیوں سے جیلس ہو گیا۔ ایسی کوئی بات نہیں، ہمیں بھی خوشی ہے کہ اگر ان کو جو ہے نا ان کے مقدمات، کچھ مقدمات میں ان کو جو ہے نا ضمانتیں ملی ہیں جن میں ان کی سزا ہو چکی تھی، تو اگر وہ بے گناہ ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ واپس آ جائے اور ان کا انجام جو ہے نا ذوالفقار علی بھٹو شہید جیسا نہ ہو، جن کو 45 سال کے بعد انصاف ملا، جبکہ ان کو پھانسی لگا دی جا چکی تھی۔ تو عمران صاحب کے جو مقدمات تھے، آج ایک عدالت میں ان کے 51 کیسز تھے اور 51 کیسز کی ضمانتیں 10 منٹ کے اندر منظور کر لی گئی۔ وائی؟ آپ اندازہ لگائیں کہ کوئی ایک عام آدمی جب اس کا کوئی مقدمہ ہوتا ہے اور جب وہ عدالت میں جاتا ہے، جب وہ عدالتوں میں ضمانتوں کے لیے جاتا ہے، تو ایک مقدمے میں ضمانت کے لیے اس کو مہینوں چکر لگانے پڑتے ہیں۔ کبھی انکوائری افسر نہیں آیا تو کبھی ریکارڈ نہیں پہنچا، تو کبھی عدالت کا پیشکار جو ہے نا وہ کاغذات پیش نہیں کر سکا، اور کبھی جناب جو ہے وہ جو مقدمہ جس کیس پولیس اسٹیشن میں بنا ہوتا ہے، جو ہے یہ ہوتے ہیں، وہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ مینس کہ ہزاروں قانونی ہچز ہوتی ہیں کہ جس کی وجہ سے عام آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ اس کو اتنی جلدی ضمانت مل جائے۔ اس کو ضمانت کے لیے بھی کئی مہینے بلکہ سالوں تک انتظار کرنا پڑتا ہے۔ لیکن جس کی لاٹھی اس کی بھینس، طاقتور کے لیے پاکستان میں ہر چیز ممکن ہے۔ پاکستان کا ہمارا ملک ہے، ہم اس کا نام اس لیے لے رہے ہیں کہ یہ کام دوسرے ملکوں میں ہم نے ہوتے ہوئے کبھی نہیں دیکھے، اور نہ ہی ایسے کام وہاں پر ہوئے ہیں۔ اس لیے ہم نے اپنے ملک کا نام لینا ہے کہ یہ پاکستان ہے، کیونکہ وہاں پر ہر چیز ممکن ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ساتھ ساتھ میں یہ عمران صاحب ہیں، اس کے بعد ان کے ایک اور عمران صاحب کے چہیتے ساتھی ہیں، حماد اظہر صاحب، جو لاہور سے بلانگ کرتے ہیں۔ حماد اظہر صاحب ایک بہت ہی پرانے مسلم لیگی پولیٹیشین ہیں، ان کے بیٹے ہیں، اور وہ سابق گورنر بھی ان کے شاید والد صاحب رہ چکے ہیں، اور کافی پرانے سیاستدان تھے۔ یہ ان کے بیٹے ہیں۔ اب یہ آج تک جو ہے مفروض تھے، یعنی کہ ٹاپ موسٹ فوجیٹیو ان پاکستان ان دیز ڈیز ریسنٹ پاسٹ از حماد اظہر اور ایک مراد سعید، دونوں کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے۔ تو یہ بھاگے ہوئے تھے، مفروض تھے، اور ان کے والد صاحب کو جب گرفتار کیا گیا تو تب بھی یہ وہاں پر نہیں آئے، لیکن بعد میں ظاہر ہے کہ ان کی ضمانت ہو گئی۔ ان کی کافی تنقید ان کے اوپر ہوئی تھی کہ ان کی گرفتاری پر کافی تنقید کی گئی تھی انتظامیہ کے اوپر۔ اب حماد اظہر صاحب نے پشاور ہائی کورٹ سے جا کے ضمانت حاصل کی۔ وہ شخص جو انتہائی مطلوب ملزمان میں شامل ہے، جس کا شمار ہو رہا ہے 9 مئی کے واقعات میں بھی اس کا نام ہے، تو انتہائی مطلوب ملزم وکیل کا بھیس بدل کے ہی ڈسگیس ہمسیلف ایز اے لائر، تو وہ جو ہے وہاں پر پہنچ جاتا ہے پشاور ہائی کورٹ میں۔ آل دا وے ہی ٹریولز، پتہ نہیں کہاں تھا وہ، کہاں سے اس نے ٹریول کیا۔ آل دا وے ہی ٹریول ٹو پشاور ہائی کورٹ، اور پشاور ہائی کورٹ نے اس کو 2 منٹ کے اندر ضمانت دے دی۔ تو اسی طرح اور بھی بہت سارے لوگ ہیں۔ فواد چودھری صاحب کو ضمانت دے دی گئی، ٹھیک ہے جی، عمران صاحب کو ضمانتیں دے دی گئی۔ تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا یہ ہمارا نظام کا فیلور ہے یا ہمارے نظام کی سکسیس ہے۔ فیلور اور سکسیس کے لیے میں اس لیے جو ہے کنفیوز ہوں، کیونکہ جب یہی نظام، یہی عدالتیں، یہی ججز پی ٹی اے کے یا پاورفل جو لوگ ہوں ان کے خلاف فیصلے دیتے ہیں، تو ان کے اوپر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں، ان کی کردار کشی کی جاتی ہے، ان کے کریکٹر اسیسینیشن کی جاتی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اور ایک طوفان مچا دیا جاتا ہے ان کے خلاف۔ لیکن جب وہی ججز ان کے حق میں فیصلے دیتے ہیں تو سب لوگ خاموش ہو کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اب ہم کس چیز کو صحیح سمجھے؟ اس جج کو صحیح سمجھے اس وقت جب اس نے ان کے خلاف فیصلہ دیا، یا اس کو صحیح سمجھے اس وقت جب اس نے ان کے حق میں فیصلہ دیا؟ تو اگر یہ فیصلے میرٹ پر ہو رہے ہیں تو پھر ان کے اوپر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں، انگلیاں کیوں اٹھائی جاتی ہیں؟ اور اگر یہ فیصلے میرٹ پر نہیں ہو رہے تو پھر ہمارے نظام کی اس خرابی کو کون ٹھیک کرے گا؟ ابھی پاکستان کے جو جوڈیشل سسٹم ہے، جو جسٹس سسٹم ہے، اس کے اوپر پوری دنیا میں مذاق اڑایا جا رہا ہے۔
ये जो 6 हाई कोर्ट के जजेस साहबान हैं, सीनियर जजेस हैं हाई कोर्ट के, जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक ख़त लिखा है, और ये जिसका ज़िक्र चर्चा जो है ना आजकल काफ़ी दिनों से चल रहा है, मैं भी उसके ऊपर एक वीडियो बना चुका हूँ, शायद आपकी नज़र से गुजरी होगी। तो इन 6 जज साहबान ने जो लेटर लिखा है जुडिशल काउंसिल को, जिसमें उन्होंने अपने खौफ और डर का इजहार किया है कि हमारे ऊपर दबाव होता है। ये और बात है कि उनकी आंखें अब तक बंद थी, उससे पहले वो सारे फैसले करते रहे, और ये दबाव का नतीजा आप देख लें। दबाव कौन डालता है? एस्टेब्लिशमेंट। दबाव कौन डालता है? बकौल उनके हमारी जो है ना टॉप मोस्ट जो है इंटेलिजेंस इदारा जो है वो डालता है। तो उस दबाव के बावजूद ये है कि ज़मानतें धराधर दी जा रही हैं। अगर उनके ऊपर दबाव ना होता तो फिर क्या करते? दबाव तो वो होता है ना कि आप जो है ना गलत फैसले करने पर मजबूर हुए हैं। आपको मजबूर किया जाता है कि जनाब इमरान साहब को रिहा नहीं करना, आपको मजबूर किया जाता है कि हमाद अजहर की ज़मानत नहीं लेनी, आपको मजबूर किया जाता है कि फवाद चौधरी की ज़मानत नहीं लेनी। मगर आपको अगर मजबूर किया जाता है तो हाउ इट इज़ पॉसिबल आप ज़मानतें ले रहे हैं? इसका मतलब है आप किसी खौफ का शिकार नहीं है, किसी दबाव का शिकार नहीं है। तो जब आप किसी खौफ और दबाव का शिकार नहीं है तो फिर ये ख़त लिखना क्या मानी रखता है? इसके क्या मीनिंग है? ये किस लिए लिखा गया और इससे किसको फ़ायदा पहुँचाना मकसूद है? और उसके बाद जब उसके ऊपर कमीशन बना दिया जाता है तो शोर मच जाता है कि हमें ये कमीशन नहीं चाहिए। पहले मुतालबा किया जाता है कि कमीशन जुडिशल कमीशन में रहे, जब कमीशन बन जाता है तो उस पर शोर मचा दिया जाता है कि कमीशन नहीं चाहिए। अब चीफ जस्टिस साहब ने 7 सीनियर मोस्ट जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनके ऊपर मुश्तमिल एक जो है वो बेंच बना दिया है जो इस लेटर की समाअत करेगा और इनकी जो है ना वो इसके ऊपर फैसला करेगा। लेकिन अब उस पर भी जो है ना राय तकसीम है। कुछ कहते हैं कि इसका फुल बेंच होना चाहिए था, और उसी पार्टी के बानी कह रहे हैं कि नहीं, मैं चलो होना चाहिए था फुल बेंच, लेकर अगर नहीं है तो साथ ये काबिल कबूल है, क्योंकि बहरहाल ये उस कमीशन से बेहतर है जिसकी वो मुखालफत की उन्होंने, और वो कमीशन के जो वो कमीशन नहीं बनाया गया फिर उसके बाद। अब चीज़ ये आती है कि एक तरफ तो ये शोर मचाया जाता है इंतज़ामिया की जानिब से, हुकूमत की जानिब से, कि जनाब ये लोग इतने ज़्यादा बड़े गुनहगार हैं, इन्होंने बहुत ही दहशत गर्दी के मुजाहरा किए, इन्होंने मुल्क दुश्मनी की है, इन्होंने 9 मई का जैसा सानिया किया जो कि पाकिस्तान के माथे पर एक कलंक का टीका है, ब्लैक दाग है, ब्लैक स्पॉट है, और 9 मई को ब्लैक डे के तौर पर याद रखा जाएगा। तो ब्लैक डे के तौर पर याद रखा जाएगा। उस ब्लैक डे के जो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, उस ब्लैक डे के क्रिएटर जो हैं, उस ब्लैक डे को जिन्होंने जो है ना वहाँ पर ऑर्गेनाइज़ किया, जिन्होंने उस ब्लैक डे का लोगों को लेके गया, और जब वहाँ पर जाके दहशत गर्दी की, और वहाँ पर जाके पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान के फ़ौजी इदारों के ख़िलाफ़ नारे लगाए, उनकी इंस्टॉलेशन के ऊपर हमले किए, उनकी इंस्टॉलेशन को आग लगाई, तो उस ब्लैक डे के जो कर्ता धर्ता हैं उनकी ज़मानतें दी जा रही हैं। जबकि बार बार इस चीज़ का ऐलान किया गया था कि 9 मई के वाक़यात के जो ज़िम्मेवार लोग हैं उनको किसी सूरत में भी माफ़ नहीं किया जाएगा। तो उनको किसी सूरत में अगर माफ़ नहीं किया जाएगा तो फिर ज़मानतें कहाँ से आ रही हैं? बल्कि उनकी उन मुकदमात को छोड़ें, उनकी जो पिछले मुकदमात में सज़ाएँ हो चुकी हैं, उनके जो मुकदमात और सीरियस किस्म के जो केसेस हैं जिसमें उनको सज़ाएँ मिल चुकी हैं 7 साल, 10 साल, 3 साल, उनके उसमें उनकी सज़ाएँ मुअत्तल कर दी गई हैं। क्या ये सहूलत एक आम आदमी को भी मिल सकती है? मेरा ये एक सवाल है कि क्या ये सहूलत एक आम आदमी को मिल सकती है? वो आदमी जिसका कोई असर रसूख नहीं है, जो अदालतों के ऊपर या दूसरी मशीनरी इंतज़ामी मशीनरी जो है उसके ऊपर दबाव नहीं डाल सकता, जो बेबस है, जो बेकस है, जो लाचार है, जो गरीब है, जो मजबूर है, और वो किसी केस में अगर इस तरह उसको कैद की सज़ा हो जाती है तो क्या ये सहूलत उसको भी मिलेगी? तो इस तरह अगर ये सहूलतें आम लोगों को मिलती हैं तो फिर तो हमारी जेलें जो है वो खाली हो जानी चाहिए थी अब तक। लेकिन मेरी नज़र से ना तो ऐसा कोई केस गुजरा है, ना ही मेरे कानून ने किसी ऐसे केस के बारे में सुना है कि ये सहूलत किसी और को दी गई है, एक्सेप्ट इमरान खान साहब, कि उनके जो मुकदमात हैं उनमें उनको ज़मानतें दी जा रही हैं। अब ये उनके दबाव का नतीजा है, इमरान खान साहब और पीटीआई के दबाव का नतीजा है कि जो एक माहौल वो क्रिएट कर लेते हैं, एक बयाने बना लेते हैं, वो बयाना बिक भी रहा है। उस बयाने के ऊपर इमरान खान साहब को कामयाबी भी हासिल हो रही है, उस बयाने के ऊपर लोग उनके पीछे जौक दर जौक जत्थों की सूरत में चल भी रहे हैं। उनको एक जो आजकल जो सुनी है वो ये कि मोर देन 70% पीपल आर फॉलोइंग हिम, और वो जो है ना इमरान खान साहब उनका चहीता लीडर है तकरीबन 70% लोगों का। अगर ऐसी बात है तो क्या ये
عوام کی اس شخصیت کا خوف ہے کہ جو عمران صاحب کو پسند کرتی ہے، یا عمران خان صاحب کی اپنی ذات کا خوف ہے ان کو کہ جو عمران خان صاحب گالم گلوچ کرتے ہیں، اس کے بعد ان کو یہ خوف ہوتا ہے کہ اگر ہم نے ان کے خلاف فیصلے کیے تو ہمارا جو حشر ہوگا اسی طرح ہوگا، لوگ ہمیں روڈ پر سڑکوں پر روک لیں گے، لوگ ہمیں باہر کے ملکوں میں بھی نہیں چھوڑیں گے، ہمارے پیچھے لگے ہوئے ہوں گے، ہمارے اوپر نعرے بازیاں ہوں گی، ہمیں راہ چلتے روک دیا جائے گا، ہم آئس کریم نہیں کھا سکیں گے، ہم ریسٹورینٹ میں جا کے کھانا نہیں کھا سکیں گے، ہمارے بچوں کی شادی نہیں ہو سکیں گے، ہمارے بچے کالجز اور اسکولوں میں جا کے پڑھ نہیں سکیں گے کیونکہ ان کو پر انگلیاں اٹھائی جائیں گی۔ تو کیا یہ اس چیز کا دباؤ ہے جس کی وجہ سے ان کو فوری طور پر جو ہے نا ایک ہی دن میں اتنے مقدمات میں ان کی زمانتیں کر دی جاتی ہیں؟ اور اگر یہ اس چیز کا دباؤ ہے تو پھر وہ دباؤ کہاں گیا جس کے بارے میں جو ہے نا وہ عدلیہ کو لیٹر لکھا گیا جوڈیشل کونسل کو کہ جی ہمارے اوپر جو ہے نا سرکاری اداروں کا دباؤ ہے، ہمارے اوپر ISI وغیرہ کا دباؤ ہے۔ تو ہمیں کچھ یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ دباؤ دونوں طرف سے اگر ہے تو پھر اب اس انکوائری جو ہوگی، جو ان سے جرا ہوگی، جو ان سے سوالات ہوں گے اور ان کو جوابات دینے ہوں گے، اینڈ دے ہیو ٹو پروو دس تھنگ، جو کچھ انہوں نے اپنے خط میں لکھا ہے اس کو ثابت بھی انہوں نے کرنا ہے، اور اگر وہ یہ ثابت نہیں کریں گے تو ان کے خلاف بھی کارروائی ہو سکتی ہے اور ان کا مستقبل بالکل تاریک ہو سکتا ہے۔ یا پھر یہ چیز ہے کہ یہ جلدی جلدی فیصلے اس لیے کیے جا رہے ہیں کہ کہیں پر یہ جو عمرانی ٹولہ ہے، جو عمران صاحب کا کرش ہے، میں نے یہ لفظ بہت پہلے بھی استعمال کیا تھا، تو ان کا جو کرش ہے ان کو یہ خطرہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس لیٹر کے بعد جو تحقیقات ابھی ہوں گی اور جو عدالت میں یہ کیس چلے گا اس کے نتیجے میں کہیں ان کے اوپر پابندی نہ لگا دی جائے کہ وہ کوئی امپورٹنٹ قسم کا کیس جو ہے نا اس وقت تک کوئی کیس کسی کیس کی ہیئرنگ نہیں کریں گے جب تک اس کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ تو اس خوف کی وجہ سے کہ کہیں یہ کیسز ہم سے لے نہ لیے جائیں اور ہمیں ان بینچز میں شامل نہ کیا جائے، تو جلد از جلد فیصلے کر کے کم از کم اپنا جو ہمارا کرش ہے اس کو تو ریلیف دیا جائے، اس کو تو جیل سے باہر نکال دیا جائے۔ کیا ایسا ہے؟ سمجھ نہیں آ رہی ہمیں کسی چیز کی بھی۔ دیکھیں اب چند دنوں کے بعد صورتحال جو ہے نا وہ کچھ واضح ہوتی ہے، لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ اگر ان کیسے میں ان کی ضمانتیں ہو رہی ہیں تو وہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے اس کے اوپر جو 51 لوگوں کو 5 سال کی سزائیں سنا دی گئی ہیں، یہ کیا صرف لوگوں کی آشوئی کے لیے ہے یا لوگوں کی آنکھوں پر پردہ ڈالنے کے لیے کہ دیکھیں جی جو لوگ کلپریٹ تھے ان کو ہم نے سزائیں دے دیں اور جو بے گناہ تھے ان کو ہم نے سزائیں نہیں دیں، اور ان بے گناہوں میں سر فہرست کون ہوگی؟ آپ پر چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ آج تک کے لیے اجازت دیجیے، بہت جلد ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم اور شکریہ۔